चलो भाई चलो चलो भैया तू रस्ते पहले उन्होंने कि ये जुड़ो पूछूंगा यो पासो यो खाजवास को इतो दलन के किड़ी जगह आवे फोटो दे इतो दलन के आते जी तो बना के पोस्ट फोटो दे जी या तो पूछाऊं तुम पिस्टल ये कागजात को के जाके इस तरफ किया खबे हाथों तो यही पकड़ा के बाल्टा मार दिया मुड़ के खबे सजे हाथों में मुड़ के फिर पहलगाम आ गया कैसे तो याद ये गुफा जिसमें अमरनाथ के पंचर में इस वक्त हमें पूरी जगह बैठा हूँ हम इस वक्त इधर बैठा भी है सोनमर्ग काजवास ग्लेशियर सामने पार जी दसपत्ती है बहुत हरी है वो हमारी क्या दसपत्ती का तो धारा भी बने हुए मुकाम बने हुए मुझ धारा मस्जिद भी बनी हुई है मुझ धारा भाई गुलाम हैदर साहब और आजकल उतारे हाँ वो तो उतारे वे तो शर्त बहुत हो गया जी उनका बहुत उनको बड़ा दुख है बड़ा कीमती आदमी गया तो तुमने ये बुजुर्गों के वास्ते किया तुम भी मुबारक का मुझसे तुमने खुदा पाक खुश हो जाए और तुम एहतिया था कदीमी बैठ हजरत हमारा बाप दादा का वक्त की जिसको तो तुम्हें याद है बाबा साहब रंगा उनकी हाँ बाबा बहुत आया हमारा बाबा एक दफा तुम भी था मुझे सोनी रुड़ती तो ऐसा नीलो आसमान था तो ऐ को बर्फाई सिरा का पूरा और मान लगा दियो जनते थे कि गर्म से जा मतलब पूरी जा है मैं सन मोड़ हम तो जो बाबा हमें तो हम कहा इतना तो या के गल होई तो केने होई तो बाबा साहब चली 2-3 दिन तो बारिश शुरू हुई तो 15 दिन बारिश पड़ती रही तो बर्फ पाई तो बूटा टूटा तो हमने 15-16 दिन गुजारे बड़ी मुश्किल ना फिर मैच मोड़ी आवे तो हम सोड़ा करो तो अगर सोड़ा के हमने 1 महीने गुजारे और ये तोलों की ये अर्नी कप के हमने उनका पूरी ये छन तो कहा कप के क्या थी तो कप आने का मैसे में करनी हम 1 महीने के बाद या इतने साल हुई थी और इतने बाबा साहब और जिसले तुम्हें में ना उसले कौन लोग में था कुछ लोग था जी हाजी का बाप था हमारा बाप था हमारा पुतिया था मुकदम सगाली का था जरदाली का था किटाने का बड़ा था ये सब था जी के दोस्त है ये लोग हमें था दुनिया में थी जनाब जिसे कुछ सुने था तो दुनिया पहचान बाबा साहब इस रात बाबा साहब किसी और यूनुसो तू भी तो चले किसी तेन नून ले आइयो हाथे कड़े जा नून ले आइयो मच्छी खाई फुटकी ले आइयो फिर तानो जिस किसी का मनोरंजन की चीज है तो ले आओ फोटो किसी और जी ठीक है थोड़ा सूखे लगो भले सूखे लगो बाबा जी बाबा जी का और स्पोर्ट में मेरी है कि गुलजार देंगे बिजू हम तेरे वक्त चंगवाया
نصیر ہے پٹی دیکھے لگے ہٹ کا پیسہ ہٹ کا پیسہ ہٹ کا پیسہ کچھ ہٹ کا پیسہ فوٹوگرافی کر لیں تم کر کے کہیں چلا رہا کب چلا گیا تو دسے نا کوئی دام نہیں کب کے جائے کر بولو کر میں چلے گا مسکار روڈ بند ہے میں نے پسند لگا تھا اچھا اچھی کون بڑی مکھی ہے سینا بڑا اچھی لائک سی بھی میں نے بڑا اچھا لگا تھا میں غلط کیوں چلا وہ تو یونیورسٹی نے لوگ سائن میں پلے نہیں چھوٹے تھے آگے رکھ دو جی انہوں نے کہا تھا یہ کہہ دیے یہ کج یونس نہ کھڑا تو پتہ لگا یونس نال نہیں چل سکتا لے تو کرگل تو کس کے نال میرے نال ہے توبہ نعوذ جی یہ کیا لگا تیرا نہیں میرے دے ہماری جان بھی کھارے پائریں گا جی میرے سرکار کر مجھے بناؤ جی وہ ٹوپ پہ سری کا نام ہے جس طرح دور پہنچے ہو تم اور معافی دے ہوگی انسان بشر ہے غلطی ہوتی ہے اپنے سے وہ تو کیا مجھے دیکھتے ہیں دل کی محبت ہونی چاہیے دل کی محبت ہونی چاہیے ہم نے دل کی بھی چنا کٹی میں نے تو اور پتہ نہیں ادا اپنے دل کی محبت ہوتا ہے مجھے ہے وہ نہیں کرتا وہ تو میرا گل کہ پہلے یاد کیا تھا نہیں اس دن ہم نے دیکھے بس کے اگلی سیٹ پر گئے جو نہ گئے سروٹ ہم نے بچائے کھ نہیں اس میں منی کا گل نہیں خدا کی قسم ٹھنڈ سڑ پہنچ گیا اللہ کی قسم سڑ پہنچ گیا کتنے ہو گئے میرے پھر رات پر رہتے پہنچوں واپس ہو گئی ہیں جناب ڈیرے چھوڑو میں کٹ جائیں گا پیچھا بس اٹھیا بجلا کم تیرے کو آ گیا چپ دم کر گیا دم نہیں کرتا تم آدھا کاٹ دو چپ دم کر دے چلو پھر چپ دم کر گئے دنیا کا کون دنوں کا کرا یہ اس کا فارم والا مل کے جگہ ہے نا وہ ایگریکلچر یونیورسٹی والا یہ اس پہاڑی جگہ میں ہوں نہیں جاتا میں آیا نہیں آیا تم آج کل کوئی کرے گا یونیورسٹی کچھ سنو ورگ میں
दशा आता अंग्रेज से चलना था। अंग्रेज कितने अंग्रेज कल अमरनाथ के अमरनाथ में जी हाँ तो रात हो रहा था रात में जी तो बालकों तक टैक्सी में ले गया। अच्छा एक वो वापस फिर रात आ गया। अंग्रेजों ने अमरनाथ जाकर क्या किया? फोटोग्राफी की। अच्छा तो के घोड़ा में अमरनाथ खान जाना करना गाड़ी में कभी आओगे अच्छी आता है। अच्छा ये भैया तो ये डेरा गए नहीं सर अदानी के परसों उलार चले जनाब किबला का बाबा साहब और रंगा दिखा रहा है इनका ये तो चलो तब उन सारा इकट्ठा ही जाना है जी कढ़ाई जाए परसों उलार अच्छा जान के वो मर्द बाजार में क्या करे उसमें थारो इल्मियत नहीं दी जाए। अच्छा किसी जगह मेरा नाम ये महर अली। अच्छा कहाँ रहते हैं आप? मैं वांगित वांगत में बाबा में अच्छा अच्छा क्या करते हैं आप? पढ़ते हैं? मैंने तो कभी देखा नहीं। कहाँ पढ़ते हैं किस स्कूल में? जेके पब्लिक स्कूल में। यहाँ क्या कर रहे हैं आजकल? अच्छा अच्छा तो आज यहाँ कहाँ से बोल रहे हो आप इस वक्त? कहाँ से बोल रहे हो बताओ? सोनमर्ग से। आप बताइए। मेरा नाम मुदस्सिर चौधरी है। मैं जम्मू से हूँ। जम्मू से? जम्मू में रहते हो? किस जगह में? गुजरनगर। अच्छा अच्छा यहाँ किस लिए तशरीफ लाए हैं? बस छुट्टियाँ खत्म होने वाली हैं। आज बाबा जी ने कहा चलो आपको घुमा लाए। अच्छा अच्छा कहाँ घूमने आए हैं? सोनमर्ग में। कैसा लगता है आपको सोनमर्ग? जी सोनमर्ग कैसे लगता है? सोनमर्ग जैसी तो जगह ही कोई नहीं लगती। अच्छा कितने में पढ़ते हैं आप? मैं 8th में किस स्कूल में? सैनिक स्कूल मगरोटा। थैंक यू। अच्छा आप बताएंगे? जी मेरा नाम चौधरी ओवैस है। मैं जम्मू से हूँ। नहीं आप जम्मू के नहीं जाते ना आप इसकी तरह आप भी झूठ बोल रहे हैं। परमानेंट तो कहीं आप और के रहने वाले थे मगर आप माइग्रेंट हैं। पाकिस्तान के रहने वाले हैं। आप माइग्रेंट हैं ना? जी अच्छा ठीक है तो इस वक्त फिर कहाँ रहते हैं? इस वक्त जी गुजरनगर जम्मू में रहते हैं। क्या करते हैं? जी मैं पढ़ता हूँ 9th में सैनिक स्कूल मगरोटा में। अच्छा अच्छा तो आज कहाँ से आप बोल रहे हैं कहाँ जी तशरीफ? सोनामर्ग है बहुत अच्छी जगह है। अच्छा अच्छा आपके साथ और कौन कौन आया? हमारे साथ जी बाबा साहब आए, अल्ताफ साहब आए अच्छा और जुनैद साहब आए अच्छा और जुनैद साहब, जिलानी साहब, गुजार साहब और भी बहुत सारे साहब हैं। अच्छा अच्छा जिनका नाम आप नहीं जानते? जी अच्छा तो ये कौन है? जी ये मेरी छोटी बहन बेनज़ीर है। इसका नाम क्या है? तो बोलो ना अपना नाम ऊंचे बोलो मैं सुनो नहीं नहीं इधर ऊंचे उठ के बोलो ना। अरे तुम्हें ABC याद हो गई है? नहीं तुम तो पढ़ती नहीं हो। नहीं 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 कहाँ पढ़ती है? ऊपर करो सर को है? नहीं नहीं पढ़ती है। ये आपके साथ कौन है? ड्राइवर है? नहीं नहीं ये तो सादक है ड्राइवर थोड़ा ही है। अच्छा अब आप बताइए। मेरा नाम मियां गुलाम नक्शबंद है। अच्छा तो कहाँ रहते हैं आप? मैं वांगत में रहता हूँ। अच्छा अच्छा वांगत में बाड़ा में। इसमें हंसने की क्या बात है? आपके घर के लोग क्या करते हैं? इकट्ठी मांग आपने जो बोला नहीं क्या बोलते हैं जो आप? इकट्ठी मांग से बड़ा नहीं बोलते। तो कितनी में पढ़ते हैं आप? 8th किस स्कूल में? गवर्नमेंट हाई स्कूल में। तो मुझे बताइए कि हफ्ते में आप कितने दिन स्कूल जाते हैं और कितने दिन नहीं जाते? 2-3 छुट्टियां मार देते हैं जब हड़ताल होती है। अच्छा अच्छा वैसे हड़ताल अक्सर हफ्ते में कितनी बार होती है आपका अंदाजा क्या है? 3-4 आप मत बोलिए 4 दिन हड़ताल होती है और 4 दिन आप जाते हैं। बड़ी अच्छी बात है। पहले आप बीच में हमने सुना था कहीं कोई दानिशकदा किसी स्कूल में पढ़ते थे छोड़ दिया पसंद नहीं आया क्या? हड़ताल हो गई ना इसीलिए। हड़ताल में यहाँ वैसे फायदा रहता है कि नहीं?
नहीं रहता? अच्छा चलो अल्लाह किसी को मसाज में आमीन। चलो चलो खड़ा किसी को जनाब वाली मेरा कैमरा कहता है जी उससे है पूरा सामने खास नहीं हो बन गया था जनाब इसके इंकलाब पहली दफा जो बताया वो प्री पार्टीशन 47 फिर तुम इसके पहले कुछ हाँ 40 साल हाँ उसके बाद आया जिसको तो मैंने जहाँ तो वो है बाबा साहब तक आया इस रास्ता थे संसार के लंग के रंबल थे तले के बादशाह के दौर के गंगा के तुमने लद्दाख की देखे हो कश्मीर की ये बड़ी खूबसूरत जगह या सब जगह खूबसूरत जगह ये भी देखी हिंदुस्तान में भी तुम सारी रास्ते में फिर तुमने सब खूबसूरत जगह करी लगी तो इस तरह नाल तो मुख्तलिफ अपना अंदाज सोनमर्ग को एक अपना मैंने गंगा का मुकाबला के पीछे जगह कश्मीर के बीच सुनाई गंगा पानी इस हमारी स्टेट के बाहर की जगह में स्टेट के बाद केरल सब उसके बाद सब सारा सुने हैदराबाद बहुत सुने कोई हैदराबाद सिटी है या पहाड़ी पुराना होना का कुछ मॉन्यूमेंट्स वगैरह मॉन्यूमेंट्स से लेकिन ये कुदरती हसन का लिहाज के नाल केरल सब सुना
کشمیر کے بعد اگر دیکھی جائے کوئی چیز کیرل کشمیر نمبر 1 ہے. کشمیر کو جو ہے کشمیر کے بعد کشمیر کے مقابلے پچھلے 4 سال میں تو نہیں آیا سونمرگ. جنہوں نے وہ آئے وہ پچھلے سال بھی آئے بابا صاحب ان کے نال ساتھ کرنے. پچھلے سال کبھی شاید میرے نال تھا تب بھی تھا. پچھلے سال جب میں آیا تو ہم نے ابھی جدہ صاحب کی کیا یہ مزید خان کی ہم نے تو ملے پچھلے سال میں اس کی بات نہیں بتا رہے. پھر ہم نے پھر وہ کیا نام جی کتنے وقت ہو گئے ہمارے موقع نمبر ایسے ہی رہیں گے جہاں کے طور ہم نہیں کریں گے. یہ تاکہ کس طرح کریں آج کل کرے تو ہمارا جو ہے نا کام کریں تو کوڑا وہ نہیں ہے نہ ہم ایسا نہ کریں تو 4-5 لاکھ کریں تو صاحب ایک تو بقول حفیظ کے دامن سونمرگ سے قائم ہے فطرت کا سہار. دامن سونمرگ سے قائم ہے فطرت کا سہار. منہ دیکھتا ہے امرناتھ آئینہ ہے شیشناتھ. ندیاں ہر سو بل کھاتی پیچ ندیاں ہر سو لڑکھڑاتی پیچ بل کھاتی ہوئی. ندیاں ہر سو تھرکتی پیچ بل کھاتی اپنی اپنی منزل مقصود کو جاتی. یہ بھی ایک پہلو ہے کشمیر کی تصویر کا. ویسے بھی تو آج کل وہ پہلو ہے اس کے اوپر جلندری کو اقبال کا ضرور لکھے گی چلو لکھتا وہ ہے باپ صاحب یہ ہر ختم کتنا سارا میں تو یاد ہے کام آیا تم پہلے کس کے بس اسکول لگتے تم کیا اسکول اور اتفاق ہوتا پنجاب صاحب الیکشن میں آئے جنوری حاجی عبداللہ پائی جاپو جو پائی میڈیا یہ ہمارے نال ہم رات چلے گیٹ کے رات کے 11:30 دیہڑی سفر نہیں تو ہو سکے دیہڑی ہوا اگر رات ہوا ہم چلے جناب سے ایک آدمی جو قدم چاہ کے طرح تو اس ترلا ایریا کو دوسرا کا پاٹن پڑی وہ برف پھر آسمان تک ہوئی وہ اس میں جنوری جب ہے تو کچھ گنگیٹ تب تک گنگیٹ کون تک گنگیر رات ہم لیا پانی جا اتنا وہ کرنے کے باوجود تو بخشی صاحب رہا بخشی صاحب کس طرح آیا کہ بابا کے درخت میں سے لیکن بہرحال ہو سکتا ہے اس سے ہمارا ہسٹوریکل سفر ہے جنوری یہ درخت نظر آئے یہ تمام فرق بڑا بڑا پروگرام میں لیکن میں نہیں آیا تھا وہ دکھا دی کہ جادو نظام کی اثر ہوتا ہے جو آنکھ ہی سے نہ ٹپکے تو پھر نہ ہو گیا ملا سکتے بھی کچھ معاشر مجھے تھوڑی حاجی صاحب کو یاد رکھیں. ایک شخص کل ملا تھا کڑی دھوپ میں مجھے پانی کی آرزو میں دھوپ بیچتا جی کیا کرتا ہوں کل ملا تھا کڑی دھوپ میں مجھے پانی کی آرزو میں دھوپ بیچتا ہوا. ریکارڈنگ ہے اچھا دامن سونمرگ سے قائم ہے فطرت کا سہار. منہ دیکھتا ہے امرناتھ آئینہ ہے شیشناتھ. پھر سونمرگ کا بارہ میں خاص طور پر کہ ندیاں ہر سو تھرکتی ناچتی گاتی ہوئی کسمساتی لڑکھڑاتی پیچ بل کھاتی ہوئی اپنی اپنی منزل مقصود کو جاتی ہوئی کرتی جاتی ہے نگاہوں پر عمل تصویر کا.
ایک پہلو یہ بھی ہے کشمیر کی تصویر. اور کوئی خوبصورت شعر ہے شعر میں چاہوں لیکن تو یاد نہیں آ سائیں قادر بخش کو کی بیعت پہ مجھے یاد آیا. دال دانا دیدار نے کیوں بندے بکھیاں مرن لگیاں آبادی لکھیاں طرف طرف دو آلڑے پٹ سٹے ترس ترس کے ہوئیاں ذلیل شوق اڑن دا پر بار کڈے اے پر بند نے وچ کندیل لکھیاں قادر یار افسوس نہ بول سکن پھر تکتیاں طرف خلیل. بہت اچھے. تم بھائی صاحب نہیں کوئی یاد آئے تو ہم نے تم یہ پڑھ لیا جی ہم اتنی تمہیں یاد کرنے پہ ہوں اور مجھے تو آدمی انہیں ریکارڈنگ کروں گا اتنی دیر تک. پہلے شاہجہان تو میرے داس کے تس بار پیچھے تھا میں اتنے بیادی گل کہیں نہیں پہ. ہم نے ایک ہوٹل کھولیا تھا جو اس میں صبح بھی پیچھے نیاز کرتا دیری ہو گئی تو نیاز کے دیکھتے میں سب سے پہلے باجی بنانا تھا ہوں بھی پہنچائی ہوئی تھی پہلے ادھر چلیں گے نہ ہم پھر یاد میں کیا ہوتے کہاں پہ ہم چلا پہنچا جی اسی گل ہم تو ہوٹل پر ہم تو آپ ہی بیسا کو جنا بس میں طے کون کے کرنا بس میں پورا کچھ نہیں عادت تو ہے نہیں بیسن کی. ہاں جی عادت ہے نہیں بیسن کی تو کیا بنے گا پھر سر نہیں پہ گی نہیں بہ سکتی بیستی نہیں عادت ہے نہیں بیستی نہیں. تب میں اس پچھلے 4 سالوں میں کتنا نقصان ہوا شاہجہان تھاری بزنس سے تم ہمارے میں کریں ایک آدمی تیری نہ مجھ سارا انجین ہوا خاص طور پہ تیری یونس کی تم نے اس پہ خدا کے فضل تھا ہو گئے تھے تم نے اپنی گاڑی خرید لی تھی گھوڑا تھے دکان تھاری طرح چلی تھی اور کیا حالت تھاری اس چیز کو یہ پچھلا 4 سال انہوں نے 4 سال سے جناب بڑی غربت آ گئی ہے. اچھا اس کے آگے بھی آدمی جو غریب ہوئے تو اس دن کو 400 دن کو سماج اس 4 سال کے بیچ کوئی انسان جو 10 روپیہ نہیں کما سکتا جو کوئی گھوڑو تو یا کوئی گاڑی تھی اب بیچ کے اس نے 4 سال میں اپنا پیٹ پاڑی. تم نے آج کل جس 4 سال بعد سال میں تم نے کس طرح گزارا کیا اس 4 سال میں 4 سال کے اس کے بعد جڑی بوٹی میں اپنی مزدوری تیاری کرنی تو باقی تجھے ویڈیو کماوے قانون وہ کام کر کے رکھو چنگا طریقہ کر کے تیار کرنی ہم نے پورا ضلع یہ تیرا ساتھی نال کا جنہیں یہ دیتے ہیں تو نہیں تو پھر تاہی نہیں بچارے ہوتے ہیں دھوکھو دیا نہ جی انہیں دھوکھو نہیں دیتے دیتے ہیں وہ دھوکھو ہے تو گالیا ہے اپنے واسطے سارا ہی زور دیا کہ اپنے واسطے سارا ہی زور دیا جی. اچھا اس یعقوب بھائی نے کتنا سال ہو گیا تیرا اس کی وفات میں 3.5 سال ہو گیا جناب. اچھا پچھلی منگر میں 3 سال پورا ہو گیا تھا. اچھا تو منگر تو کوئی ماں 2 تم کتنا پائی ہے ہم 6 پائی. تیرا تو بڑا کتنا ہے میرے تو بڑے کوئی تو نکاح تیرا بھی تو وہ کیا کرنے رہا ہوں نکو ایک بھائی نوکری کرے جی. اچھا تیجو بھی وہ دکانداری کرے کہ تو شنوار کی جناب. اچھا تیجو ایک تو وہ زمینداری کرے. اچھا چوتھو یہ ہمارا مقدم ہے. اچھا اچھا اور کیا تو مقدمے میں تم آج کل کو کرو آج کل تو مشق میں جگہ خطرہ مقدمہ نہ ہو گئے جی آج کل نہیں آج کل مقدمے کی گل سنتا ہی نہیں آج کل مقدمے کی جگہ مجاہدوں نے لے لی ہے مقدمہ ہم نے بچے میں بھیڑ صاحب کو لڑکوں اچھا اچھا بلاؤ نور آج فڑکی اٹھائی جیتا بہتے بہتے ایک یونس تو ایک تو نہ منشو تو نہ یہ تو تھارے پھر دیدار نہیں درشن نہیں ہوتا گل کے جس پہ تھارا بہت جس پہ تھارا بہت یادگار تھا تو انہوں نے ایسا خیال ہوا تھوڑی دیر انسان چلے گی صبح تو چلا تو چلا تلا 2 آدمی کو لے جائے تو پارو پھر گئے اس پیچھو اس کو مطلب ہے جی پھر جب یہ پارو ہی بن گیا جائے تو گل ہے ہی ہے اس نے مجھے مکے بس گل دسی ہوئی ساری منظورہ میں میر. تو یہاں آج سنمرگ کا کس طرح ہے یہاں تو یہ ہوٹل نیا بنایا ہے. اچھا اچھا
कितने साल से चलता है आपका होटल इधर? 6 साल। 6 साल से। तो काम शाम चलता है अच्छा? आज तो काम बहुत कम है। अच्छा 5 सालों से होते आप अक्सर इधर ही हैं सोनमर्ग में? अच्छा। तो आज जो आज है ना, आज 26 जून है 1994 मेरे ख्याल में। आज तो रोड बंद है लेकी। हाँ, क्या बात है, क्यों बंद है? वहाँ मटाइन में वो पुल गिरा है। अच्छा अच्छा। खैर मटाइन में तो वो खुद ही गिर गया होगा। हाँ, वो खुद गिरा है। हाँ, यहाँ सोनावाड़ी से नीचे जहाँ हम चाहते हैं हम गिराते हैं। चलो ऊपर तो खुद ही गिरता है। वहाँ खुद गिरता है। तो आई साहब तुम उस दोबारा हम थाई तरफ आ रहे हैं शेर वास्ता याद आया जी, वो गालिब को एक शेर है, जी। नक्श पर यादी है किसकी शौकिए तारीफ का, नक्श पर यादी है किसकी शौकिए तारीफ का, कागजी